बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कैंसर की बीमारी के बारे में और हम देखेंगे कि कैंसर से क्या मुराद है, कैंसर की कितनी अक़साम हैं, कैंसर की वजूहात क्या हैं, अगर किसी को खुदा न ख्वास्ता कैंसर हो जाए तो फिर इसकी इलामात क्या हो सकती हैं, कैंसर की तशख़ीस कैसे मुमकिन है, कैंसर के स्टेजेस से क्या मुराद है और किसी भी कैंसर के इलाज के क्या क्या तरीके मौजूद हैं। इसके अलावा हम फिर ये भी देखेंगे कि कैंसर की जो प्रोग्नोसिस है या इसका जो ठीक होने के चांसेस हैं ये कितने होते हैं और ये कि हम कैंसर से अपने आप को कैसे बचा सकते हैं। तो अगर देखा जाए, कैंसर एक कम्प्लेक्स या एक पेचीदा बीमारी का नाम है जिसके बहुत सारे रुख हैं और बुनियादी तौर पे होता क्या है कि एबनॉर्मल सेल्स या एबनॉर्मल खुलिये होते हैं बदन में जो कि अनलिमिटेड लेवल तक वो ग्रोथ करते हैं या वो एक तो ये कि उनकी ग्रोथ अनकंट्रोल्ड होती है और वो जिस उज़ू में जिस ऑर्गन में ये कैंसर के सेल पैदा हो जाते हैं वो पिस और ऑर्गन से उस उज़ू से उस टिश्यू से बाकी ऑर्गन्स की तरफ भी ये फैल जाते हैं। तो दो चीजें हैं कैंसर की बीमारी की खसूसियात। नंबर वन कि ये जो सेल्स होते हैं वो प्रोलिफरेट करते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, इनके ग्रोथ अनलिमिटेड होती है, अनकंट्रोल्ड होती है। और दूसरी ये कि ये जिस जगह पैदा होते हैं वहां से ये इर्द गिर्द के ऑर्गन्स को और अगर जिस ऑर्गन में उनसे दूर हटके ऑर्गन्स में भी ये चले जाते हैं जिसको मेटास्टेसिस बोलते हैं। अब जो अगर हम ये कहें कि कैंसर की बीमारी की हम उस डेफिनेशन क्या कर सकते हैं या हम इसके अगर हम कहें कि कैंसर की बीमारी को अगर हम डिस्क्राइब करें उसको बयान करें तो कैसे मुमकिन होगा। तो ये जिस तरह के मैंने कहा कि कैंसर एक उन बीमारियों का नाम है कि जिसमें एक तो सेल ग्रोथ अनकंट्रोल्ड होती है और सेकंड ये कि वो सेल्स जो होते हैं, जो एबनॉर्मल सेल्स होते हैं, एबनॉर्मल खुलिये होते हैं, वो जहाँ पे ये पैदा होते हैं इनमें ये सलाहियत होती है कि वो बदन के दूर दराज हिस्सों तक भी पहुंच जाए। कैंसर की अक़साम कितनी है या ये कितने किस्म का कैंसर है? तकरीबन कम से कम 100 या इससे ज्यादा अक़साम हैं कैंसर्स के। ये कोई एक किस्म की बीमारी नहीं, ये एक बीमारी का जो ग्रुप है ये उन बीमारियों के ग्रुप का नाम कैंसर है और कम से कम 100 या इससे भी ज्यादा मुख्तलिफ अक़साम के कैंसर खुदा न ख्वास्ता बदन में पैदा हो सकते हैं। इनको मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं जिस तरह के कार्सिनोमा, जिसको सीने का कार्सिनोमा ब्रेस्ट या कार्सिनोमा लंग, ये कार्सिनोमा ये एक मेडिकल नाम है सरतान या कैंसर का। दूसरा है सारकोमा ये मसल्स या हड्डियों में पैदा होने वाले कैंसर का नाम होता है। इसी तरह ल्यूकीमियाज ये खून की खलियों का जो कैंसर होता है उसको ल्यूकीमिया बोलते हैं। इसी तरह लिम्फोमा जो कि इम्यून सिस्टम हमारा जो मुदाफ़त निज़ाम है या डिफेंस मैकेनिज्म है, इन सेल्स में अगर कैंसर बन जाए तो उसको लिम्फोमा बोलते हैं। तो ये बड़ी बड़ी मैंने आपके साथ ग्रुप्स किए कि कार्सिनोमास, सारकोमास, ल्यूकीमियाज एंड लिम्फोमास, लेकिन कम से कम 100 या इससे भी ज्यादा अक़साम के कैंसर बदन में खुदा न ख्वास्ता पैदा हो सकते हैं। इनकी वजूहात क्या हैं, ये क्यों कैंसर की बीमारी इतनी ज्यादा हो गई है और अल्लाह माफ करे तकरीबन हर फैमिली में, हर दूसरी तीसरी फैमिली में कैंसर की बीमारी है, इसकी वजूहात क्या है? तो एक तो ये जेनेटिक म्यूटेशंस हैं जो हमारे जीन्स हैं या हमारे जो जीनियाती मेकअप है उनमें चेंजेस आ जाती हैं और इसकी वजह से कुछ ऐसे सेल्स बन जाते हैं जिनकी ग्रोथ स्टॉप नहीं होती, वो अनस्टॉपेबल ग्रोथ करते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ कार्सिनोजेन जिसको बोलते हैं, हमारे इन्वायरमेंट में कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं, कुछ ऐसे जुज़ होते हैं कि अगर इनको हमारे एक्सपोजर हो तो फिर भी कैंसर हो सकता है। इनमें शामिल है मसलन
तंबाकू नोशी या रेडिएशंस, इसके अलावा इन्फेक्शंस लाइक जिस तरह की हेपेटाइटिस बी है, हेपेटाइटिस सी है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है, और इम्यून सिस्टम का अगर इसका फंक्शन खराब हो जाए तो फिर भी कैंसर बन सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि कैंसर किस टाइप का है और किस ऑर्गन का है, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो ये 3-4 बड़ी बड़ी वजूहत हैं कि जेनेटिक म्यूटेशंस हैं, एक्सपोजर टू कार्सिनोजेंस हैं, इन्फेक्शंस हैं, और इम्यून सिस्टम डिसफंक्शंस हैं। अब आते हैं कि हमने ये भी देख लिया कि कैंसर किसे कहते हैं, कैंसर की अकसाम क्या हैं, और कैंसर की वजूहात क्या हैं। अब कैंसर अगर खुदा न खास्ता किसी को कैंसर हो जाए तो उसमें इलामात क्या हो सकती हैं, या वो किन इलामात अगर किसी में हो तो वो शक हो सकता है कि उसको कैंसर है। इन इलामात में डिपेंड करता है बेसिकली कि ये किस ऑर्गन का, किस उज़्व का ये कैंसर है, लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें बड़ी बड़ी जो सिम्टम्स देखें जो कि तकरीबन कॉमन है मुख्तलिफ कैंसर्स में, तो ये है कि बदन में गिल्टियों का बन जाना, लम्स और मासेस, चाहे वो गर्दन में बन जाती हैं, चाहे वो बगल में बन जाती हैं, चाहे वो सीने में बन जाती हैं, या फिर वो जिगर में बन जाती हैं, खुदा न खास्ता स्किन में बन जाती हैं, तो गिल्टियों का बन जाना। तो गिल्टी अगर बनती है तो ये नोयत मालूम करनी चाहिए या ये कंफर्म करना चाहिए कि खुदा न खास्ता ये कोई कैंसर तो नहीं है। इसके बाद दर्द का होना, अगर गिल्टी है और गिल्टी दर्द कर रही है तो ये भी कैंसर की इलामत हो सकती है। कमजोरी का होना, चाहे जहां का भी कैंसर हो, खुदा न खास्ता सीने का है या जिगर का है या अंतड़ियों का है, अमूमन ये मरीज बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस करते हैं, इनको वेट लॉस हो जाता है, और इनको कभी कभार अनएक्सप्लेन ब्लीडिंग होती है, नाक से हो जाती है, मुंह से चली जाती है, पेशाब में आ जाती है, बड़े पखाने के साथ बड़े पेशाब में खून जा सकता है। तो ये हैं 4-5 बड़ी बड़ी इलामत कि अगर इनमें से कोई भी इलामत खुदा न ख्वास्ता हो तो ये कैंसर हो सकता है, और फिर इसकी डॉक्टर के पास जाके जाना चाहिए ताकि वो इब्तिदाई अगर है तो इसकी तशखीस हो सके और फिर इसका इलाज शुरू हो सके। अब इसकी कैंसर की तशखीस कैसे होगी, या कैसे मालूम होगा कि खुदा न खास्ता किसी को कैंसर की बीमारी है कि नहीं है। एक तो ये है कि जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे, ये अगर कैसे इलामात हैं तो वो आपका तफसीली मुआयना करेगा। इसके बाद वो मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट कर सकते हैं। बड़े बड़े टेस्ट जो होते हैं वो हैं एक्सरेज, अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन्स, MRI जिसको इमेजिंग बोलते हैं। इसके अलावा खून के कुछ टेस्ट होते हैं जो कि एक जनरल टेस्ट होते हैं। उसके बाद किसी भी कैंसर के रिलेटेड स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं, वो फिर हम करते हैं। और इसके साथ साथ अगर एक्सेसिबल हो तो हम उस गिल्टी से, उस मांस से, उस रसूली से हम बायोप्सी या टिश्यू ले लेते हैं और उसको लेबॉर्ट्री में चेक करते हैं कि खुदा न खास्ता ये कैंसर तो नहीं है। तो ये 3 बड़े बड़े ग्रुप्स हैं कि खून के टेस्ट किए जाते हैं, इमेजिंग जिसमें अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन, एक्सरेज, MRI ये होते हैं, और बायोप्सी की जाती है। उस गिल्टी से बायोप्सी ली जाती है या उस जगह से बायोप्सी ली जाती है जहां पे शक हो कि खुदा न खास्ता यहाँ पे कैंसर की मौजूदगी हो सकती है। अब कैंसर डायग्नोज हो गया बदकिस्मती से, तो अब स्टेजिंग से क्या मुराद है कि ये स्टेज क्या होती है। एक्चुअली कैंसर के स्टेजिंग से मुराद ये है कि ये किस मरहले में है, और अमूमन 4 बड़े स्टेजेस होती हैं। एक वो कि वो जिस उज़्व में है, ऑर्गन में है, वहाँ भी एक उसके एक खास पार्ट तक वो लिमिटेड है, इसको वेरी अर्ली कैंसर बोलते हैं। इसके बाद वो जिस आर्गन में है तो उस आर्गन में उससे बाहर नहीं निकला या उससे आगे गया हुआ है या पूरे बदन में फैला हुआ है। तो एक तो ये कि अगर वो कैंसर उसी ऑर्गन, उसी उज़्व में है और वो इब्तिदाई मरहले में है तो वो वेरी अर्ली कैंसर होगा। अगर वो उससे ऑर्गन में है और उससे एडजेसेंट ऑर्गन्स, नियर बाई ऑर्गन्स को नहीं फैला तो ये स्टेज 2 होगा। स्टेज 3 जो कि आगे फैल जाता है, लिम्फ नोड्स को चला जाता है, और स्टेज 4 पूरे बदन में फैल जाता है। ये इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जैसे जैसे स्टेज बढ़ती है ऐसे ही ऐसे इसका इलाज मुश्किल होता जाता है, लेकिन मुश्किल होता जाता है। अब एक कैंसर की तशखीस भी हो गई और उसकी स्टेजिंग भी हो गई। अब इसके इलाज के लिए क्या किया जाए,
یا کن کن طریقوں سے اس کا علاج ہو سکتا ہے. تو کینسر کے علاج کا دار و مدار ہے اس کے سٹیج پر کہ کس سٹیج میں کینسر کی تشخیص ہوئی ہے. جتنی ارلی سٹیج کی کینسر کی تشخیص ہوگی، ارلی سٹیج کی تشخیص ہوگی، اتنا ہی ہم اگریسو جاتے ہیں، اتنا ہی ہم ٹرائی کرتے ہیں کہ اس کینسر کی بکنی کی جائے، اس کو جڑ سے نکال دیا جائے. تو ارلی سٹیج کینسرز میں سرجری ہم کرتے ہیں. اس کے علاوہ ریڈیو تھراپیز ایک اور طریقہ ہے کہ جس میں شعاعیں دی جاتی ہیں. کیمو تھراپی بھی کینسر کا علاج ہے، بڑا کامیاب علاج ہے. اس کے علاوہ امیون تھراپی اور ٹارگیٹڈ تھراپیز. تو یہ 5-6 بڑی بڑی آپشنز ہیں ٹریٹمنٹ کے. سرجری ہے، کیمو تھراپی ہے، ریڈیشن تھراپی ہے، امیونو تھراپی ہے اور ٹارگیٹڈ تھراپی ہے. اپنے کینسر کی تشخیص بھی ہو گئی، سٹیج بھی ہو گیا اور علاج بھی شروع ہو گیا. اس کی پروگنوسس کیا ہوتی ہے یا کیا آؤٹ کم ہو سکتا ہے، کیا نتیجہ آ سکتا ہے. تو ایکچولی کینسر کی جو پروگنوسس ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ کس ٹائپ کا کینسر ہے اور کس سٹیج کا کینسر ہے اور اس کو کون سی دوائی یا کون سا طریقہ علاج دیا گیا ہے. لیکن پھر بھی ان سب کو دیکھتے ہوئے بھی یہ انڈیویجول بیسس ہوتا ہے. ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ ذرا ایڈوانس سٹیجز کینسر کے ہوتے ہیں لیکن وہ پیشنٹ بہت اچھی طریقے سے رسپونڈ کر جاتا ہے. اور ہم نے ایسا بھی دیکھا ہوا ہے کہ سٹیجز ذرا کینسر ذرا ارلی سٹیج کا ہوتا ہے لیکن وہ پیشنٹ اتنے اچھی طریقے سے رسپونڈ نہیں کرتا. تو ایٹ دی اینڈ یہ انڈیویجول رسپانس ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس قسم کا کینسر ہے، اس کی کیا سٹیج ہے اور آپ نے اس کو کیا طریقہ علاج دیا ہوا ہے. اب ایک بہت امپورٹنٹ بات، اگر ایک بیماری جو کہ اتنی جان لیوا ہے اور جب اس کی تشخیص ہوتی ہے وہ ایڈوانس سٹیج پہ ہوتی ہے، اس سے اپنے آپ کو بچایا کیسے جائے، ہاؤ ٹو پریونٹ، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو کینسر پریونشن کا دار و مدار ہے کہ جو فیملیز ہوتی ہیں کہ جس میں کینسر ہوتا ہے تو ان میں ارلی اسکریننگ کی جائے تاکہ ان کی ارلی ڈیٹیکشن ہو جائے. اس کے علاوہ جو کارسینوجنز ہیں یا جو انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں، جو ٹریگرز ہیں، ان سے بچایا جائے. اس میں سب سے بڑی تو یہ ہے کہ آپ ٹوبیکو سے، تمباکو نوشی سے مکمل طور پہ پرہیز کریں، کیونکہ تمباکو نوشی نہ صرف یہ کہ لنگز کینسر کا باعث بنتی ہے، یہ جگر کے کینسر کا بھی باعث بنتی ہے، یہ منہ کے کینسر کا بھی باعث بنتی ہے، یہ خوراک کی نالی کے کینسر کا بھی باعث بنتی ہے. اس کے علاوہ سکن پروٹیکشنز بہت امپورٹنٹ ہے جلد کی مختلف کینسر سے بچاؤ کے لیے. اس کے علاوہ اپنی ڈائٹ کو ہیلدی رکھیں اور ہیلدی ویٹ رکھیں. جو ہیلدی لائف سٹائل لیتے ہیں، جو ہیلدی ڈائٹ لیتے ہیں، جن کا ویٹ ڈیزائربل ہوتا ہے، ان میں کینسرز کی تشخیص یا کینسرز کے ہونے کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں. ریگولر ایکسرسائز بہت ضروری ہے. ریگولر ایکسرسائز آپ کریں گے تو آپ کے باڈی وہ خون سرکولیٹ ہوتا ہے اور جو ویسٹ پروڈکٹس ہوتی ہیں وہ باڈی سے جلدی نکلتی ہیں تو آپ کو کینسر کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ مختلف قسم کے وائرل انفیکشنز اسپیشلی، تو ان سے بچاؤ کے لیے ٹیکہ لگانا ضروری ہے. یہاں مثلاً ہیپیٹائٹس بی جگر کے کینسر کی ایک بہت بڑی وجہ ہے دنیا میں، اور ہیپیٹائٹس بی سے بچاؤ کے لیے بہت ہی مفید اور افیکٹو ویکسین موجود ہے. تو چاہیے ہمیں کہ ہم وہ ویکسین خود بھی لگائیں، اپنے فیملیز کو بھی لگائیں اور اوروں کو بھی اس پہ آمادہ کریں کہ وہ ویکسین لگائیں. کیونکہ جب آپ ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین لگاتے ہیں تو آپ جگر کے کینسر سے بچ جاتے ہیں. تو ناظرین، آج ہم نے یہ دیکھا کہ کینسر کون سی بیماری ہے. ہم نے کہا کہ کینسر وہ بیماری ہے کہ جس میں مختلف سیلز وہ اب نارمل ہو جاتے ہیں. ایک تو کہ ان کی جو گروتھ ہے، جو نمو ہے، وہ ان لمیٹڈ ہوتی ہے، اس پہ بریک نہیں لگتے. اور دوسرا یہ کہ وہ جس جگہ پہ بنتے ہیں اس سے وہ اس کے ایڈجسٹنٹ ایریاز پہ اور دور مقامات تک باڈی میں جا سکتے ہیں. ہم نے کہا کہ کم از کم 100 یا اس سے بھی زیادہ کینسرز کے ٹائپس ہیں، اور کامن کینسرز جو ہیں وہ کارسینوماز ہیں، وہ سارکوماز ہیں، لیوکیمیاز ہیں اور لمفوماز ہیں. ان کی وجوہات میں ایک تو یہ کہ جینیٹک یا فیملی جینز امپورٹنٹ ہیں. اس کے علاوہ جو کارسینوجن ایکسپوجرز ہیں، انفیکشنز ہیں، امیون ڈسفنکشنز ہیں، یہ بھی کینسر
آغاز کرتے ہیں. جو علامات ہیں یا جہاں پہ ہمیں شک پڑتا ہے کہ اس کو کینسر ہو سکتا ہے، تو اگر کہیں گلٹی بن جاتی ہے، بخار ہوتا ہے بغیر کسی وجہ کے، درد ہوتا ہے باڈی میں، وزن کم ہو جاتا ہے، تو یہ علامات ہو سکتی ہیں کینسر کی بیماری کی. تشخیص کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا، اس کا مکمل معائنہ کرنا، پھر کچھ ٹیسٹ کرے گا کہ جس میں الٹرا ساؤنڈ، ایکس رے، سی ٹی اسکین، MRI، خون کے ٹیسٹ اور بایوپسی شامل ہیں. یہ ہو سکتی ہے. سٹیجز سے مراد یہ ہے کہ جب ایک دفعہ کینسر کی تشخیص ہوتی ہے، پھر ہم یہ سٹیج کرتے ہیں کیا یہ ابتدائی مرحلے کا ہے، درمیانی مرحلے کا ہے یا لیٹ مرحلے کا ہے، اور اسی کے مطابق پھر ہم علاج دیتے ہیں. علاج میں سرجری بھی ہے، ریڈیشن بھی ہے، کیمو تھراپی بھی ہے، امیون تھراپی بھی ہے، اور ٹارگیٹڈ تھراپی بھی ہے. اور اس کی جو آؤٹ کم ہے، پراگنوسس ہے، اس کا دار و مدار ہے کہ یہ کس قسم کا کینسر ہے، کس سٹیج میں ڈائگنوز ہوا ہے، اور اس کو کیا علاج دیا گیا ہے، اور ایٹ دی اینڈ وہ انڈیویجول، وہ پیشنٹ کس طرح رسپونڈ کرتا ہے. بچاؤ کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم تمباکو نوشی سے پرہیز کریں، ہیلدی لائف سٹائل لیں، اور جو ویکسینز اویلیبل ہیں جن وائرسز کے اگینسٹ، خاص طور پہ ہیپیٹائٹس بی کے ویکسین کو ہم لگائیں، خود بھی لگائیں، اپنے فیملیز کو بھی لگائیں، اور اپنے رشتہ داروں کو اور دوستوں کو بھی اس پہ آمادہ کریں کہ وہ یہ ویکسین لگائیں، تاکہ اس ہیپیٹائٹس بی سے جو جگر کا کینسر ہوتا ہے اس سے ہم بچ سکیں. تو ناظرین، آج سے یہ ایک سیریز شروع کی ہے. میرے سے بہت زیادہ سوال ہوتے رہے ہیں کینسرز کے حوالے سے، کینسرز کی اقسام کے حوالے سے، کینسرز کے علاج کے حوالے سے، کینسرز کیوں، یعنی یہ کتنا بڑا یہ اس سے کیا موٹیلٹی ہے، اور یہ کہ کینسر سے اپنے آپ کو ہم کس طرح بچا سکتے ہیں. ان تمام سوالوں کو میں ایک گروپ وائز یا ایک ویلاگ میں انشاءاللہ میں آئندہ 5-6 ویلاگز میں ان تمام ٹاپکس کو کور کروں گا. تو میرے ساتھ جڑیے رہے گا، میری یہ ویڈیوز خود بھی دیکھیے گا، اپنے عزیزوں دوستوں کو اور اپنے رشتہ داروں کو بھی یہ فارورڈ کیجیے گا، تاکہ کینسر جیسی موذی مرض پہ ہم قابو پا سکیں، اور ہم ایک اویئرنیس ڈیولپ کر سکیں کہ کینسر جو کہ ایک دفعہ جس کی تشخیص ہو جاتی ہے تو اس کا قابو کرنا، اس کا صحیح علاج کرنا عموماً مشکل ہوتا ہے. تو ہم اس مرض پہ جنرل جو ہمارے ایک کانسیپٹس ہیں وہ ہمارے بن جائیں. باقی آپ کا ڈاکٹر ہی وہ واحد شخص ہے جو کہ پراپرلی آپ کو اس کا علاج تجویز کرے گا، لیکن ہمیں ایک جنرل کانسیپٹس چاہیے، اور یہ میرے یوٹیوب چینل کا مقصد ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں کینسر کی بیماری کی ایک اور پہلو پہ بات کرنے کے لیے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.